दरियाए सिंध पर पाकिस्तान के सबसे बड़े तरबेला डैम से 315 किलोमीटर अपस्ट्रीम गिलगित और खैबर पख्तूनख्वा के सिंगम पर वाक़े बुलंदोबाला स्ट्रक्चर दयामिर भाषा डैम पर तामीराती काम तेजी से जारी है। ये इलाका गिलगित में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर चला से 40 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जबकि इस्लामाबाद से 400 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। दयामिर भाषा डैम एक RCC डैम है यानी रूलर कंपैक्टेड कंक्रीट। इसमें कंस्ट्रक्शन के दौरान रवैती कंक्रीट से पानी की मिकदार कम होती है जिसे रूलर के जरिए कंपैक्ट किया जाता है जो रवैती कंक्रीट से कई गुना ज्यादा मजबूत हो जाता है। इसके फाउंडेशन से टॉप तक 272 मीटर मरकजी दीवार की ऊंचाई के साथ ये दुनिया का सबसे ऊंचा RCC डैम होगा। इस डैम की हाइट का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसकी लंबाई 4 मीनार पाकिस्तान या पाकिस्तान की बुलंद तरीन इमारत बहरिया आइकॉन टावर के बराबर है। डैम के आबी जखैर की बात करें तो पानी जखीरा करने की गुंजाइश 10 अरब क्यूबिक मीटर के जखैर के साथ तरबेला के बाद पाकिस्तान का दूसरा बड़ा जखीरा करने वाला डैम बन जाएगा क्योंकि तरबेला की वाटर रिजर्वायर कैपेसिटी 13.7 बिलियन क्यूबिक मीटर है। आज की इस वीडियो में हम दयामिर भाषा डैम की ताजा तरीन सूरत हाल पर बात करेंगे कि प्रोजेक्ट के किस हिस्से का काम मुकम्मल हो चुका है और कौन सा हिस्सा ज़ेरे तामीर जबकि पाइपलाइन में कौन सा हिस्सा है। पहले नंबर पर जिस हिस्से का काम मुकम्मल कर लिया गया है वो जमीन का हसूल है। जमीन का हसूल और मुतासरा लोगों की आबादकारी कामयाबी के साथ मुकम्मल हो चुकी है। जमीन के हसूल और दोबारा आबादकारी के लिए कुल लागत 175.43 बिलियन रही। इसमें जमीन जायदादों और बुनियादी ढांचे के लिए मुआवजे के साथ साथ बेघर कम्युनिटीज के लिए नए मॉडल गाँव का कयाम भी शामिल था। दूसरे नंबर पर तकमील शुदा अज्जा में से डाइवर्जन सिस्टम की तामीर मुकम्मल हो चुकी है जिसका मकसद दरिया सिंध का रुख बदलना था ताकि डैम को तामीर किया जा सके। नवंबर 2023 को दरिया सिंध का रुख कामयाबी से मोड़ दिया गया था। डाइवर्जन सिस्टम में 2 बड़ी सुरंगें शामिल हैं। हर एक की लंबाई 1 किलोमीटर है। ये सुरंगें दरिया के बहाव को रीडायरेक्ट करने के लिए बनाई गई हैं। इस बात को यकीनी बनाते हुए कि तामीराती जगह खुश्क और काबिल रसाई रहे। सुरंगें हिकमत अमली के मुताबिक पानी के बेतहाशा हुजूम को संभालने के लिए रखी गई हैं जो डैम के डिजाइन में शामिल दुरुस्तगी और दूर अंदेशी को जाहिर करते हैं। डैम की तामीर मुकम्मल होने के बाद इन टनल्स को सेडिमेंट बहाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। सुरंगों की तकमील के साथ एक डाइवर्जन कैनाल भी शामिल है जो 0.857 किलोमीटर तक फैली हुई है। ये नहर दरिया के बहाव को मौसर तरीके से मुनज़्ज़म करने के लिए सुरंगों के साथ मिलकर काम करती है। नहर का डिजाइन इस बात को यकीनी बनाता है कि पानी का बहाव आसानी से हो। तामीराती मरहले के दौरान सैलाब और दीगर रुकावटों के खतरे को कम से कम किया जाए। डाइवर्जन सिस्टम को मजीद सपोर्ट करने के लिए 2 कुफर डैम बनाए गए हैं, एक अपस्ट्रीम और एक मेन डैम साइट के नीचे की तरफ है। ये आर्जी ढांचे खुश काम का माहौल बनाने के लिए जरूरी हैं जिससे इंजीनियर्स पानी की मुदाखलत के बगैर मेन डैम की तामीर पर तवज्जो मरकूज कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर दयामिर भाषा डैम तक रसाई के बेसिक स्ट्रक्चर के अज़ा में से एक सड़कों की तामीर है। डैम साइट एक दूर अफ्तादा इलाके में वाक़ है जिसमें मवाद मशीनरी और अमले की नकलो हमल की सहूलत के लिए सड़क के वसी नेटवर्क की तरक्की की जरूरत थी। कराकोरम हाईवे जो कि मंसूबे की जगह के साथ गुजरती है इस सिलसिले में एक अहम किरदार अदा करती है। ताहम डैम की तामीर से कराकोरम हाईवे का 104 किलोमीटर हिस्सा पानी में डूब जाएगा। इससे निमटने के लिए सड़कों की नई अलाइनमेंट्स और बाईपास बनाए गए हैं ताकि मुसलसल राब्ते को यकीनी बनाया जा सके। चैलेंजिंग टिपोग्राफी के पेश नजर पुलों और सुरंगों की तामीर जरूरी थी। ये ढांचे पहाड़ी इलाकों में पैदा होने वाली कुदरती रुकावटों को दूर करते हुए डैम साइट तक महफूज और काबिल एतमाद रसाई फराहम करने के लिए बनाए गए हैं। इस मंसूबे में दरिया सिंध पर दोनों तरफ रसाई के लिए पुल की तामीर भी शामिल थी जो भारी मशीनरी और तामीराती सामान की हमवार नकलो हरकत को यकीनी बनाने के लिए एक अहम जुज है। चौथे नंबर पर डैम साइट को बिजली की फराहमी के लिए हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट तामीर किया गया है। तांगीर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट दयामिर भाषा डैम के वसीतर इकदाम का एक लाजमी हिस्सा है। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके में वाक़ ये मनसूबा दरिया तांगीर की हाइड्रो इलेक्ट्रिक सलाहियत को बरूए कार लाने के लिए डिजाइन किया गया है जो कि दरिया सिंध की एक मौवे नदी है। तांगीर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट एक मौजूदा रन ऑफ द रिवर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन है जिसकी पैदावारी सलाहियत 15 मेगावाट है। ये 3 पेल्टन किस्म की टर्बाइन पर मुश्तमिल है। हर एक की सलाहियत 5 मेगावाट है। ये मनसूबा दयामिर भाषा डैम साइट से 30 किलोमीटर नीचे और इस्लामाबाद से 430 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। मौजूद मुकम्मल हो चुके मनसूबों के बाद ज़ेरे तमीर मनसूबों में पहले नंबर पर डैम का RCC ढांचा है। ये 272 मीटर की मुतासर कुन ऊंचाई पर खड़ा होगा जिससे ये आलमी सतह पर सबसे ऊंचा RCC डैम बन जाएगा। RCC डैम की लंबाई 1 किलोमीटर से ज्यादा होगी। ये एक मजबूत ढांचा फराहम करेगा जो इसमें मौजूद पानी के बेपनाह दबाव
کو برداشت کرنے کے قابل ہو جائے گا۔ دیامیر بھاشا ڈیم کے ذریعے بنائے گئے ذخائر کی کل گنجائش 10 بلین کیوبک میٹر ہوگی، جبکہ 7.9 بلین کیوبک میٹر پانی اس ڈیم میں ہر وقت موجود رہے گا۔ یہ وسیع ذخائر آبپاشی، پینے اور سیلاب پر قابو پانے کے لیے پانی کے ذخائر میں اضافہ کر کے پاکستان کے آبی تحفظ میں نمایاں کردار ادا کرے گا۔ دیامیر بھاشا ڈیم میں 14 گیٹس کے ساتھ ایک سپیل وے ہوگا۔ ہر ایک گیٹ کی پیمائش 11.5 میٹر چوڑائی اور 16.5 میٹر اونچائی ہوگی۔ یہ سپیل وے پانی کے بہاؤ کو منظم کرنے اور زیادہ آمد کے دوران اوور فلو کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ مزید برآں ڈیم میں خاص طور پر سیڈیمنٹ کو باہر نکالنے کے لیے 5 آؤٹ لیٹس شامل ہوں گے، جس سے سیڈیمنٹ کے جمع ہونے کو روک کر ذخائر کی لمبی عمر اور کارکردگی کو یقینی بنایا جائے گا۔ زیر تعمیر منصوبوں میں دوسرے نمبر پر پاور ہاؤس، جو اس منصوبے کا اہم جز ہے، جن میں ہیڈرس سرنگیں، پاور سٹیشن اور ٹیلر سرنگیں شامل ہیں، جو ڈیم کی ہائیڈرو الیکٹرک فعالیت کے لیے اہم ہیں۔ ہیڈرس ٹنلز آبی ذخائر سے پاور ہاؤس تک پانی پہنچانے کے لیے ضروری ہیں۔ یہ سرنگیں پانی کی بڑی مقدار کو سنبھالنے کے لیے بنائی گئی ہیں، جو ٹربائنوں میں مسلسل بہاؤ کو یقینی بناتی ہیں۔ دیامیر بھاشا ڈیم کے دائیں اور بائیں جانب ایک ہیڈرس سرنگ ہے، جن میں سے 2 الگ الگ پاور سٹیشن کو پانی فراہم کیا جاتا ہے۔ ہر ایک ٹنل کو پانی کے بہاؤ کو بہتر بنانے اور توانائی کے ضیاع کو کم سے کم کرنے کے لیے احتیاط سے بنایا گیا ہے۔ سرنگوں کو جدید تکنیکوں کا استعمال کرتے ہوئے تعمیر کیا گیا ہے تاکہ ساختی سالمیت اور کارکردگی کو یقینی بنایا جا سکے۔ پاور ہاؤس دیامیر بھاشا ڈیم کے ہائیڈرو الیکٹرک سسٹم کا مرکز ہے۔ اس میں ٹربائنز اور جنریٹر رکھے گئے ہیں جو بہتے ہوئے پانی کی کائنیٹک انرجی کو برقی توانائی میں تبدیل کرتے ہیں۔ ڈیم میں 2 زیر زمین پاور ہاؤسز ہوں گے۔ ایک پاور ہاؤس مین ڈیم کے دونوں طرف بنایا جا رہا ہے۔ ہر پاور ہاؤس 6 ٹربائنوں سے لیس ہوگا، جن میں سے ہر ایک ٹربائن کی جنریشن کیپیسٹی 375 میگا واٹ کے ساتھ ٹوٹل ڈیم سے 4500 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ یہ سیٹ اپ توانائی کی پیداوار کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جبکہ آپریشنل اعتبار اور کارکردگی پر مکمل توجہ دی گئی ہے۔ ٹربائنوں سے گزرنے کے بعد پانی کو ٹیلر سرنگوں کے ذریعے واپس دریا میں خارج کیا جائے گا۔ یہ سرنگیں پاور ہاؤس سے پانی کو مؤثر طریقے سے دور کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں، جس سے ہنگامہ آرائی اور توانائی کے نقصان کو کم کیا جا سکتا ہے۔ ہموار پانی کے بہاؤ کو یقینی، بیک فلو کو روکنے اور ہائیڈرو الیکٹرک سسٹم کی مجموعی کارکردگی کو برقرار رکھنے میں ٹیلر سرنگیں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ معزز ناظرین، آخر میں ڈیم سائٹ پر ٹرانسمیشن لائن منصوبہ پائپ لائن میں ہے۔ ہائیڈرو پاور سٹیشن سے پیدا ہونے والی بجلی کو قومی گریڈ میں منسلک کرنے کے لیے ہائی وولٹیج ٹرانسمیشن لائنوں کی تنصیب منصوبہ بندی کے مراحل میں ہے۔ یہ لائنیں ڈیم سے پیدا ہونے والی بجلی کی بڑی مقدار کو سنبھالنے کے لیے بنائی جائیں گی۔ دیامیر بھاشا ڈیم اپنے پن بجلی گھروں کے ذریعے تقریباً 4500 میگا واٹ بجلی پیدا کرے گا۔ اس طاقت کو مؤثر طریقے سے تقسیم کرنے کے لیے ٹرانسمیشن لائنوں کا ایک مضبوط نیٹ ورک تیار کیا جائے گا۔ یہ لائنیں ڈیم کے پاور ہاؤسز کو قومی گریڈ سے جوڑیں گی، پاکستان کی بڑھتی ہوئی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بجلی کی قابل اعتماد فراہمی کو یقینی بنائیں گی۔ معزز ناظرین، ڈیم سے حاصل ہونے والے پانی کو زراعت کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا۔ وابڈا کے مطابق اس منصوبے سے نہ صرف صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقے ڈیرہ اسماعیل خان کا 6 لاکھ ایکڑ کا رقبہ قابل کاشت ہو جائے گا، بلکہ مجموعی طور پر 3 ملین ایکڑ زرعی رقبہ سیراب ہو سکے گا۔ ڈیم دریائے سندھ کے پانی کا قدرتی بہاؤ استعمال کرتے ہوئے اس پانی کا 15% استعمال کرے گا، جبکہ اس مقام پر دریائے سندھ کا سالانہ اخراج 5 کروڑ ایکڑ فٹ ہے۔ ڈیم مجموعی طور پر 110 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوگا، جبکہ 100 کلومیٹر مزید رقبے پر ڈیم کے انفراسٹرکچر کی تعمیر ہوگی۔